ताज़ा तरीन खबर ये आई है कि ये जो चीफ जस्टिस के इख्तियारात को रेगुलेट करने के हवाले से जो बिल था उस पर अमल दरामद रोक दिया गया है। जो बेंच की तश्कील है इसके ऊपर असद साहब बहुत ज्यादा सवालात और एतराज़ात उठा रही है ऑपोजिशन। अब मसला ये कि ये जो मुतालबा है ये लेजिटिमेट है, इलेक्शन का मुतालबा बिल्कुल लेजिटिमेट है, लेकिन जब बेंच की तश्कील के हवाले से सवालात उठे तो गोल पोस्ट शिफ्ट हो जाती है। क्या ख्याल है पीटीआई का कि अगर ये बेहतर तरीके से कोई डिफरेंट बेंच हो शायद तो फिर वो कंट्रोवर्सी ना हो और सब लोग फोकस्ड रहें इस मेन इशू के ऊपर कि भाई 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने हैं, इख्तियारात को रेगुलेट करना है तो उसको तरीके से करना होगा, बजाय इसके कि सारी डिबेट हो कि जी ये बेंच कैसा बन गया, इसके फैसलों से हमें पहले ही पता है कि क्या रिजल्ट आना है। देखिए, ये इसका कोई ताल्लुक नहीं है उससे कि बेंच की कॉम्पोजिशन ठीक है कि नहीं है। मसला ये हो रहा है क्योंकि आप आइन से इन्हिराफ करने की कोशिश कर रहे हैं तो आप कोशिश ये करते हैं कि इबाम पैदा किया जाए। पहले इबाम ये पैदा किया गया ये तो 3 जज हैं, सिर्फ 3 जज हैं जी, 15 में से इन्होंने फैसला कर दिया इतना बड़ा। हालांकि जो इमरान खान की हुकूमत खत्म हुई और पीडीएम की हुकूमत आई वो भी 5 रुकनी बेंच का फैसला था, वो भी 15 जज नहीं थे, मेजोरिटी भी नहीं थी, 5 रुकनी लोग थे। अच्छा, उन 5 रुकन कौन से थे उस बेंच के अंदर? ये तीनों जज जिन्होंने अभी फैसला दिया है वो तीनों जज उसके अंदर मौजूद थे और तीनों ने जो फैसला दिया वो पीडीएम की हुकूमत के फेवर में गया, तहरीक इंसाफ के खिलाफ किया। तो वहां पर भी कोई तनकीद बनती नहीं थी, लेकिन वो बोलते रहे जी 3 है। अच्छा, अब 8 बन गए तो आइंदा से क्या ये होगा कि मेरे ऊपर कोई चोरी का, डकैती का, कत्ल का मुकदमा होगा तो सुप्रीम कोर्ट मुझसे पूछेगी कि अच्छा जी आप बताएं आपको कौन सा जज अच्छा लगता है, हम आपकी मर्जी का जज लगा सकते हैं। ऐसा नहीं हो सकता। सुप्रीम कोर्ट की जजेस जो है वो तमाम जजेस उनके ऊपर एतमाद होना चाहिए, उनकी जजमेंट के ऊपर तनकीद की जा सकती है, लेकिन ये कहना कि ये 8 जज, अब मेजोरिटी ऑफ सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है, वो कह रहे हैं मेजोरिटी ऑफ सुप्रीम कोर्ट एक्सेप्टेबल नहीं है। तो ये तो सिर्फ इबाम पैदा करने की कोशिश है, लेकिन इसके अंदर वजन कोई नहीं है। एक और लेयर है ना इस मर्तबा, क्योंकि जज जो अदलिया के अंदर से भी जो है आवाजें उठ रही हैं। देखिए, पहले भी सियासतदान वर्सेस अदलिया फैसले के एक बड़ी लंबी हिस्ट्री है। फैसले माने जाते हैं हमेशा, चाहे जो भी फैसला है, पसंद का हो या नापसंद फैसला है आपके। इस मर्तबा जो इशू है वो ये है कि चूंकि 7 जो एक डिसेंटिंग नोट्स आते हैं मुख्तलिफ, तो उस हवाले से ऐसा ख्याल जाता है कि हम ख्याल बेंच बन गया, अब ये आवाज अंदर से उठ रही होती है। सो ये डिफरेंट लेयर है इस दफा। नहीं मारिया, ये कभी भी किसी जज ने नहीं कहा। वो सारे डिसेंटिंग नोट्स देख लें, उस डिसेंटिंग नोट्स पे ना जजेस की कॉम्पोजिशन के ऊपर कोई एतराज है, ना एतराज इस बात पे है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन नहीं होना चाहिए। किसी एक जज ने भी ये नहीं कहा। प्रोसेस के ऊपर एक से ज्यादा राय मौजूद है और वो बदकिस्मती से अब राय जो है वो बंद कमरों के अंदर नहीं है, वो पब्लिक डिबेट के अंदर आ रही है। लेकिन डिबेट सारी ये है कि प्रोसेस क्या होनी चाहिए। आपकी जो मंसूर अली शाह की फॉर एग्जांपल अगर मैं डिसेंटिंग नोट की बात करूं तो उन्होंने ये नहीं कहा था कि ये जो है ये प्रोसेस ही ये सुप्रीम कोर्ट देख नहीं सकती। उन्होंने कहा पहले इंट्रा कोर्ट अपील को 4 दिन और दे दें, 4 दिन वो करके फिर सुप्रीम कोर्ट में आ जाए। ये सारी प्रोसेस की बात है। प्रोसेस के बारे में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है ना, तो यही तो फर्क है कि भाई हम ख्याल अगर बहुत ज्यादा एक बेंच बन जाए, ये एक तनकीद की जा रही है, तो फिर वो प्रोसेस के में जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है वो भी नहीं रहता है जो पहले। मैंने आपको पहले कुछ कहा था, अगर मैंने गलत किया तो मेरी आप तरदीद कर दीजिए। क्या यही 3 जज, जस्टिस उमर अता बंदियाल, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर उस 5 रुकनी बेंच का हिस्सा थे या नहीं थे जिसने कासिम सूरी की रूलिंग को ओवरटर्न किया और पीडीएम की हुकूमत बनने के लिए राह हमवार की? क्या उन तीनों ने फैसला जो किया था वो तहरीक इंसाफ के खिलाफ और पीडीएम के हक में नहीं था? अगर मैं ये गलत कह रहा हूं तो फिर तो ये वाकई में हो सकता है कि ये जजेस जो है वो मिले में हों तहरीक इंसाफ के साथ और बड़े इनकी कोई रिश्ते हों तहरीक इंसाफ के साथ। लेकिन अगर जो मैं कह रहा हूं दुरुस्त है, जो कि है दुरुस्त, तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि ये लोग जो है किसी एक सियासी पार्टी की तरफ झुकाव रखते हैं? नहीं, सियासी पार्टी के झुकाव की बात नहीं कर रही, लेकिन बहरहाल आगे बढ़ते हैं। आपको लगता है कि इस पूरे मामले में क्या अभी लड़ाई मंतकी अंजाम की तरफ जा रही है या अभी लड़ाई बहुत ज्यादा बाकी है? और इलेक्शन क्या एट द एंड ऑफ द डे इस पूरे मामले के बाद आपको लगता है कि आप लोग ले लेंगे? देखें, पहली बात तो हमने नहीं लेना इलेक्शन। इलेक्शन जो है उसका तरीकेकार 2 मुख्तलिफ टाइप के इलेक्शन हैं जिनके ऊपर इस वक्त बातचीत हो रही है। एक इलेक्शन है कौमी असेंबली का, सिंध असेंबली का, बलूचिस्तान असेंबली का, जहां पे तहरीक इंसाफ की, वहां पे एक सियासी पार्टी की राय ये है
کہ یہ الیکشن جو ہے یہ جتنی جلد کرائے جائیں اتنا ملک کے لیے بہتر ہے اور ہم اس کا مطالبہ کرتے رہے. یہ ضرور ہے کہ 2/3 پاکستان کی اکثریت ہم سے اتفاق کرتی ہے اس بات پہ، لیکن یہ ہمارا ایک مطالبہ ہے. جو پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشن ہے یہ اب تحریک انصاف کا مطالبہ نہیں رہ گیا، یہ آئین پاکستان ہے. یہ پاکستان کا آئین کہتا ہے 90 دن کے اندر کرانا ہے. اس میں عمران خان، اسد عمر کی رائے کی کوئی اہمیت اب باقی نہیں بچی ہے، تحریک انصاف کے مطالبے کی کوئی اہمیت نہیں بچی ہے. اب آئین پاکستان ہے اور اس پہ عمل درآمد کرانا ہے. اور کیا میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئین پاکستان کے اوپر عمل درآمد ہوگا ایک ایسے شخص کے طور پہ جو پاکستان کی یونٹی کے اندر یقین رکھتا ہے اور یہ یقین رکھتا ہے کہ یہ ہو ہی سکتی ہے. پاکستان جیسا مختلف زبانیں بولنے والے لوگ، مختلف ثقافتوں کے فالو کرنے والے لوگ اس ملک میں صرف رہی ایک ساتھ یگانگت کے ساتھ رہ سکتے ہیں ایک جمہوری آئینی نظام میں. تو میری تو شدید خواہش یہی ہوگی کہ پاکستان کا آئین جو ہے وہ برقرار رہے. لیکن بہرحال یہ لگ نہیں رہا اسد صاحب، کیونکہ ابھی حکومت نے توہین یا کنٹیمپٹ آف کورٹ کرنے کا باقاعدہ فیصلہ کر لیا ہے. ابھی وزیر اعظم صاحب کو اس حوالے سے جو بھی آگے اس کے ریپرکشنز ہوں گے وہ ان کا ایک سیاسی فیصلہ ہوگا، لیکن بظاہر جو بھی پروسیجرل ہم جوابات دیکھ رہے ہیں اس میں ایک صاف انکار کر دیا گیا الیکشن نہیں کرایا جائے گا. تو اس معاملے کو طول تو دیں گے، اس کو مزید اور قانونی معاملات میں اور کوئی اپیل ہوگی اور کوئی اس کو معاملے کو کھینچیں گے، تو وقت کے اوپر الیکشن نہ کروانے کا فیصلہ تو کر لیا ہے. بیک اپ پلان کیا ہے اس کے علاوہ آپ کا؟ دیکھیں ظاہری طور پہ تو یہی ہو رہا ہے. بیک اپ پلان تو ان کو بنانا پڑے گا کہ شہباز شریف کو جس دن فارغ کر دیا جائے گا کنٹیمپٹ آف کورٹ کے اوپر تو پھر انہوں نے نیا وزیر اعظم کس کو لے کر آنا ہے. شاید مریم نواز جو ہے ان کو تو اس کے اوپر اتنا کوئی خاص اعتراض نہیں ہوگا کہ اگر شہباز شریف بھی فارغ کر دیے جائیں، لیکن پھر بھی پارٹی کو تو سوچنا پڑے گا کہ کس کو وزیر اعظم لے کے آنا ہے. کیا کنٹیمپٹ جو ہے کہ کیونکہ وہ کنٹیمپٹ جو ہے وہ کابینہ کے فیصلے کے تحت کی جا رہی ہے تو کیا پوری کابینہ کے اوپر کنٹیمپٹ لگے گی، کیا ساری کابینہ فارغ کر دی جائے گی؟ تو ان کو بہت سارے پلان بی تو بنانے پڑیں گے. دیکھیں آگے کیا بنتا ہے. تو آپ لوگوں کو خیال ہے آپ کو پلان بی کی ضرورت نہیں ہے فی الحال؟ دیکھیں ہم تو جو ہیں وہ آئین قانون کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. ہماری پوزیشن بڑی واضح ہے. ہم پاکستان کی باقی قوم کی طرح ہم سپریم کورٹ کے آئین پر عمل درآمد کرنے کے لیے ان کے ساتھ کھڑے ہوئے اور امید ہماری یہی ہوگی کہ تمام ریاستی ادارے جو ہیں وہ پاکستان کے آئین کے دفاع میں اپنا اپنا کردار ادا کریں گے. اس کے علاوہ سر بیٹھ کے بات چیت کرنے کے حوالے سے بھی بار بار گفتگو ہوتی رہی ہے. آج پیپلز پارٹی نے کمیٹی بنائی ہے، وہ پہلے اپنے اتحادیوں سے ملیں گے، پھر وہ کہتے ہیں ہم پی ٹی آئی سب کے ساتھ مل کر بیٹھ کر بات کریں گے اور اس کو گیلانی صاحب لیڈ کر رہے ہیں. جو اس وقت اس ماحول میں گنجائش ہے کیا بیٹھ کر بات کرنے کی؟ دیکھیں اگر سنجیدہ گفتگو ہو اور معنی خیز گفتگو ہو تو بات چیت ہو سکتی ہے. ہم کئی بار اس بات کو دہرا چکے ہیں. پاکستان شدید ترین بحران سے گزر رہا ہے. پہلے سیاسی بحران پیدا ہوا، پھر اس سے معاشی بحران پیدا ہوا، اب ایک آئینی بحران آ گیا ہے اور مجھے تو ایک سماجی بحران بھی نظر آ رہا ہے. 1971 کے بعد سے پاکستان نے اتنا مشکل ٹائم نہیں دیکھا ہے، تو اس ٹائم کے اندر اس بحران سے نکالنے کے لیے بالکل بات چیت ہو سکتی ہے، لیکن وہ بات چیت کسی حل کی طرف جائے گی. اور تحریک انصاف کا اور تقریباً 70% پاکستانیوں کا ماننا اس وقت یہ ہے کہ حل صرف جو ہے وہ ایک نیا الیکشن ہے. اگر ان کے پاس کوئی اس کے علاوہ اور تجویز ہے اس بحران سے نکلنے کی تو وہ بتا دیں، ہم اس کے اوپر بھی بات کر لیں گے.